अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। आजकल सोशल मीडिया पे शहबाज गिल साहब के बारे में ना बहुत सारी अफवाहें और कुछ सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया या किसी भी तरह से जो ज़राए हैं उन पे बहुत ज़्यादा वीडियोज़ अपलोड हो रही हैं। लोग अपने अपने व्यूज़ दे रहे हैं, लिख के भी कुछ लोग कर रहे हैं। तो वो लोग कुछ ऐसी बातें कर रहे हैं कि जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। मुल्तान जेल में जब हमारा कोट लखपत से अलार्म के बाद एडमिनिस्ट्रेटेड ग्राउंड की बिना के ऊपर वो एक दफ़ा लगा के ये चलान निकाल देते हैं। मुल्तान जेल जब हम गए थे ना, तो हमारे पीछे किसी हुकूमती अहदेदार का जो है ना वो ऑर्डर नहीं था कि इनके ऊपर सख्ती करें। वो एक जेल वालों का अपना तरीक़ाकार होता था और वो अगले बंदे को ये करने के लिए कि आइंदा ये हमारी जेल के अंदर कोई इस तरह का कोई गुल गपाड़ा या इस तरह को कोई काम ना करे, तो वो उसको कैंडे में करने के लिए जो है ना उसके ऊपर तशद्दुद करते थे और उसे कसूरी पैरों में बंद करते थे। जब वो सवाल करता था, बाकायदा तौर पे सुपरिटेंडेंट दौरे पे आता था, उसका आगे गिड़गिड़ा के सवाल करना, सवाली बन के कि मुझे आज़ाद कर दें, तो उसकी अना का जो है ना वो तीर उसको सीधा करके जो गर्दन में सरिया होता था उसको खोल देते थे। यानी उसकी अना को या उसके ज़मीर को बिल्कुल उसको मार के उसको बिल्कुल कैंडे में करके यूँ कह लें तो वो उसको छोड़ते थे। हम जब मुल्तान जेल गए हैं तो वहाँ पर हमें, मैंने आपको प्रोग्राम में बताया कि बाहर पुलिस कांस्टेबलों की लाइन खड़ी थी, अंदर ड्यूटी में नंबरदार खड़े थे, पूरी एक लाइन थी, 30-35 अफराद थे मारने वाले और एक एक करके वो उतारते जा रहे हैं। मेरी बारी आई, मुझे भी मार पड़ी। वो वाक़या आप खोल के देख लें, आपको मैंने सारा मनोयन बताया, बार बार रिपीट करना मकसद नहीं होता। मारने के बाद वो इस तरह उन्होंने हमारे ऊपर तशद्दुद किया कि जैसे हम खुदा न हाथ लोग भारतीय जासूस हैं। बहुत ज़्यादा मार पड़ी, यानी टिंडें कर दी उन्होंने। और जब हमें कसूरी सेल में जहाँ पे जाके मुझे बंद करना था, वहाँ पे ले जाके वो नंबरदार था, वो कैदी और साथ एक अब्दुर्रहमान बोला हेडवाटर उसका नाम था, बोला कान से वो कम सुनता था। वो बंदा आज भी मुझे याद है, उसका मकरू चेहरा भी मुझे याद है। उससे मेरे साथ यानी क्या डायलॉग बोले और वहाँ पे किस तरह भी बाद में मेरी उन्होंने बकरे वो जो है ना उनकी खाल उतारने वाली जो बड़ी मशीन होती है उसके साथ हमारी टिंडें कर दी और मेरी ऐनक भी टूट गई थी। उसमें बताया मैंने कि वो मैंने तीला बांधा हुआ था साथ और साथ मैंने उसके ऊपर धागा बांध के ना मैंने इस तरह वहाँ पे कुछ दिन भी मुझे गुजारने पड़े। हालांकि मैं आपको बता चुका हूँ कि मेरे पीछे किसी हुकूमत के अहदेदार का या सियासतदान या पॉलिटिशियन का हाथ नहीं था कि मेरे ऊपर सख्ती करेंगे, कि जेल वालों का अपना वतीरा था, तरीकाकार था उनका। खैर नाज़रीन, मुझे जब उन्होंने बंद किया ना वहाँ पर, तो 2 घंटे के बाद जो है ना एक वहाँ पर कांस्टेबल है, उसका नाम था सूबे खान, उसने आके मेरी चक्की के आगे, हम लोग गिनतियाँ लॉकअप होने के बाद ना सारे ही तकरीबन वहाँ पर बगैर कपड़ों के बंद थे, तशद्दुद किया हुआ था, बेड़ियाँ लगी हुई थी, बुरे दिन बांके दहाड़े थे, तो एक दूसरे को सलामदा दे रहे हैं। जिन्हें पाक तस्वरा था सियालकोट वाला जो पप्पू बर्फ़ वाला वगैरह के साथ उनका मुकदमवार था, ये भी मुल्तान जेल मेरे चालान में वहाँ पे गया था और ये तस्वरा मरासी और ये सारे जो है ना एक दूसरे को सलामदा दे रहे हैं। तुम्हें कितने की सलामी, यानी कितने छितर पड़े हैं। वो कह रहे हैं मुझे 20 की सलामी, मुझे 30 तोपों की सलामी। तो इसी जो है ना शोर शराबे में वो कांस्टेबल अंदर एंटर होता है और वो बड़ी गंदी गाली निकालता है और सारे लाहौरियों को बावाज़ बुलंद बड़ा गंदा फिक्रा वो बोलता है, मेरे सेल के आगे आ खड़ा हो जाता है। मुझे कहता है ओए तैनू, फिर उसने बदगुमानी की, बड़ी उसने गलत जो है ज़ुबान मेरे साथ इस्तेमाल की। मैंने उसकी तरफ देखा तो नाज़रीन उसका कद जो था ना बहुत ज़्यादा लंबा था, अब पता नहीं कितना फुट था, लेकिन मैं चूँकि बैठा भी हुआ था और वो मैंने उसको देखा, मैंने कहा तू जितना लंबा है ना तेरी माँ भी इतनी लंबी होगी। वो देख रहा है ना, जवाब नहीं उसने कोई दिया ना, तो मैंने भी फिर उसको एक गाली निकाल दी। अब मेरी गाली जो है ना वो उसे में समुंदर बंद करने वाली बात थी। उसने दोबारा से चाबियाँ मंगवाई और वो कांस्टेबल जो है ना, अभी चूँकि जेल का लॉकअप जो है ना गिनती या सब अच्छा नहीं हुआ था, अभी चाबियाँ वगैरह सब चक्कर में मौजूद थे। उसने गार्ड भी बुला ली कि ये एक लाहौरिया जो है ना वेर गया है, हालांकि ये अपनी जो उसे बेगैरती है वो नहीं बताई। नाज़रीन, उन्होंने मुझे निकाला है और निकाल के उन्होंने दोबारा से मुझे तशद्दुद का निशाना बनाना शुरू किया। तो मैंने उनको कहा कि मुझे पकड़ना ना, मैं घास को जो है ना इसको पकड़ लूँगा और मुझे आप मारो, अगर मैं मेरे हाथ जो है वो कांपें या मैं मार खाने के बाद आपसे माफ़ी मांगूँ तो मुझे जो है ना आप गोली मार देना। उन्होंने मुझे मारना शुरू किया है। इतनी देर में पीछे से एक नंबरदार आता है और आगे वो वाक़या आप देख लीजिएगा कि डिप्टी सुपरिटेंडेंट को पता लग गया कि मेरे एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लिया लगे हुए चौधरी नबी अहमद उनका नाम था। तो वो मुझे बड़ा शर्मिंदा होगा ना, उसने वो डिटेल में जाऊँगा तो वो बात इधर से उधर चली जाएगी। उसने मुझे जो है ना कहा कि जी आप कहाँ जाना चाहते हो, कहाँ पे आपकी गिनती डाल दूँ। तो मैंने कहा मेरा तो यहाँ पे वाकफ़ ही कोई नहीं है। तो वो वही वाक़या है जो मैंने आपको बताया था कि मजीदा पागल जिसकी बैरक में मैं जाता हूँ वो उसी बैरक में होता है और उसकी वो गंदे गिलास जिसको शायद उसने 10-12 साल से धोया ही ना हो, उसके अंदर मैंने चाय पी थी, रोटी को भिगो भिगो के खाया था। और मेरे जो आंसू थे ना वो उस
چائے کے گلاس کے اندر جو ہے نا گر رہے تھے اور میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہا تھا. اب اسی دوران نا جب ہم وہاں پہ بند تھے نا تو ایک واقعہ اور ہوا ہے جو میں آپ کو نہیں سنا سکا, آج وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. مجھے مارنے کے بعد جب انہوں نے بند کیا نا تو اس ملازم کے آنے سے پہلے جو 2-3 گھنٹے تھے انہوں نے میرے ساتھ ایک جو ہے نا اقلیتی جو کرسچن کمیونٹی ہے ان کا ایک بندہ جو ہے نا وہ تھوڑی دیر پہلے واش روم کے آگے ریت لے کے پھر رہا تھا. اس کو ان کو نا شیر پنجا کے جو مشکتی کہتے ہیں جو جیل کے اندر گٹر وغیرہ جو صاف کرتے ہیں کرسچن کمیونٹی سے ان کا تعلق ہوتا ہے تو وہ بھی ہمارے بھائی. تو ناظرین وہ جو ہے نا وہ بھی قیدی تھا. جیل والوں نے مجھے پہلی مار کے بعد جب بند کیا نا تو وہ کرسچن میرے ساتھ بند کر دیے اور وہاں پہ یہ برتن وہ دیتے تھے کہ اس برتن کو پکڑنے کے لیے کہ آپ کو جو ہے نا اب آپ کو یا ایک ہاتھ سے برتن پکڑنا پڑے گا اور دوسرے ہاتھ سے آپ روٹی کھاؤ گے یا آپ اسے اپنے پاؤں رکھ کے نا زمین کے ان کے اندر وہ برتن رکھو گے. فٹ بال کو آدھا کاٹ لینا اس طرح کا برتن ہے کہ وہ زمین پہ بیٹھ نہیں سکتا, یعنی کہ وہ آپ کو پنجوں میں روٹی جو ہے نا پیروں کے اندر آپ کی کھانا روٹی رکھوا کے آپ کو کھلاتے ہیں. اس طرح کے برتن انہوں نے چکیوں میں رکھے ہوتے ہیں. تو وہاں پہ ناظرین جو ہے نا اس کو میرے ساتھ بند کر دیتے ہیں. ان کا مقصد یہ ہوتا ہے یہ بندہ بڑا بولا تھا, چیخا تھا, اس کے ساتھ کرسچن بند کرو. تو وہ کرسچن بھی وہ جو بیچارہ ریت لے کے پہلے واش روموں کو کھولنے کے لیے کہہ رہا ہے تو میں نے انہوں نے سے بند کیا, میں نہیں بولا ہوں. ایک اور بندہ ساتھ میں 3 بندوں کا بینچ لگتا تھا وہاں پہ. تو ناظرین آپ یقین کریں, آپ اس بات کا یقین کیجئے گا کہ میں نے ایک دفعہ بھی ان کو نہیں کہا کہ اس کو باہر نکالو. حالانکہ ان کا مقصد یہ تھا کہ یہ میرا حق ہے اور جیل میں یہ بات مانی جاتی ہے. میں مسلمان ہوں, میں مسلمان کے ساتھ بند ہونا چاہیے. پابندی نہیں ہے کہ میں کرسچن کو بند کراؤں صاحب, وہ اپنی مرضی سے میں کروا لوں تو کروا لوں. تو وہ جیل والے جو ہے نا میرا تماشا دیکھنا چاہتے تھے کہ میں تھالی کٹاؤں جنگلوں کے ساتھ تر کروں اور ان کو بلاؤں بار بار کہ یہ کرسچن کو یہاں سے نکالو. تو میں نے وہاں پر بھی اپنے ضبط اور صبر اور اس کا ان چیزوں کا امتحان دیا تھا. اور آپ کو پتا ہے کہ جو بندہ امتحان دیتا ہے اللہ تعالیٰ کو جو ہے دیکھیں نا, میں نے کئی پروگراموں میں بھی بتایا کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ کو ناپسندیدہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو مقید کر دیتے ہیں. اور قیدی جو ہے نا اس کے اوپر پیشہ ور عورت جو ہے نا اس کی کمائی بھی جو ہے قیدی کے اوپر جائز ہے. اگر اس کا مال کو دنیا میں کھا سکتا تو واحد ایک قیدی ہے, اس کو اتنا مظلوم قرار دے دیا گیا ہے کہ وہ بھی اس کا مال جو کھائے گا تو اس کو جائز ہے, اس کے لیے حلال ہے وہ. تو یہ چیزیں ساری ہوتی ہیں. جیلوں کے اندر بڑا کچھ ہو جاتا ہے. شہباز گل کے ساتھ پتہ نہیں کچھ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, لیکن پالیٹکس جو ہے نا یہ ایک ڈپلومیسی کا نام ہے. پالیٹکس جو ہے یہ نہیں ہے اس کا مطلب کہ گرگٹ کی طرح رنگ بدلیں. اس کا یہ ہوتا ہے کہ کوئی بہتر فیصلے یا بہتر وقت کے لیے اگر آپ کو کوئی ٹریک چینج کرنا پڑتا ہے تو آپ کر جائیں. ابھی وہ 2 دن کے ریمانڈ پہ ہیں. میں بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ڈاکٹر ہیں, وہ خود سمجھدار ہیں, ان کو سارا پتہ ہے کہ کس طرح سے میں نے جو بھی اپنے میڈیکل بنوانا ہے یا جو میں اس طرح کی کوئی کنڈیشن یا کوئی میڈیسن لے لوں کہ میرا میڈیکل بن جائے. تو یہ ساری پالیسی ہوتی ہے. اس پہ آپ لوگ آگے نا تنقید نہ کیا کریں. میں نے بڑوں کو دیکھا ہے, بڑے بندوں کو میں نے اتنے بڑے بندوں کو میں نے دیکھا ہے 200 فٹ ان کا قد ہے اور انہوں نے جو ہے نا پولیس کی کسٹڈی میں آنے کے بعد اپنے آپ کو زخمی کیا. میں نے ایک دفعہ ایسا واقعہ ہوا کہ میں نے خود اپنی جان چھڑوانے کے لیے کہ پولیس والے کسی طرح سے میری گرفتاری ڈال دیں تو میں نے اپنے آپ کو زخمی کیا تھا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ان چیزوں کا یہ تعلق نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے نا ڈر گئے ہو یا بزدل ہو گئے ہو. اصل جو چیز ہے ناظرین وہ یہ دیکھنے والی ہے کہ وہ بندہ جب آن ایئر آئے گا, جب وہ بندہ پریس کانفرنس کرے گا یا وہ ٹھیک ہو کے یا وہ جب اس کو موقع ملا کہ کیمرہ اس کے سامنے آئے گا تو جو ایکسپریشنز وہ بندہ دے گا نا اس میں سیاست کے اندر ایک ہلچل مچ جائے گی. یہ میری بات آپ یاد رکھیے گا. عمران خان جس پارٹی کا لیڈر ہے, عوام جو ہے جس طرح سے اس پارٹی کو جو ہے اس کی پشت پناہی کر رہی ہے, ساتھ دے رہی ہے, جلسوں جلوسوں پہ رونق چار چاند لگا رہے ہیں. آپ دیکھ لیجئے گا کہ شہباز گل کی جو سٹیٹمنٹ ہوگی اس کا بڑا سخت جو ہے ایک رد عمل آئے گا. میری بات آپ نوٹ کیجئے گا, لکھ لیجئے گا, یاد رکھیے گا. اس کے اثرات جو ہے نا ہمارے ملک کے حالات کے اوپر بہتر نہیں پڑیں گے. یہ بات یاد رکھیے گا. میں نے یہ واقعہ آپ کو اس لیے سنایا کہ جیلوں کے اندر کچھ بھی ہوتا تھا, تو آج تو جو ہے آپ کو پتا ہے کہ ڈوریاں پیچھے سے کوئی کھینچ رہا ہے, تو یہ سارے حالات کے بعد جیلوں کے اندر کچھ بھی ہو سکتا ہے. پروگرام دیکھ کے اگر آپ کسی بھی بات کو میرے ساتھ شیئر کرنا چاہیں کمنٹ باکس میں آئیے گا, میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.